अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक बार का वाक़या है कि बीबी फ़ातिमा घर के तमाम काम करके चक्की पीस रही थी और रो रही थी। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो घर में तशरीफ़ लाए और देखते हैं कि घर के तमाम काम हो चुके हैं और फ़ातिमा चक्की पीस रही हैं और साथ रो भी रही हैं। हज़रत अली बीबी फ़ातिमा से पूछने लगे कि ए फ़ातिमा, तू क्यों रो रही है और ये पानी किस लिए गर्म हो रहा है और इतना सारा आटा एक साथ क्यों पीस रही हो। बीबी फ़ातिमा रोकर फरमाने लगी, ऐ मेरे प्यारे शौहर, आज मैंने एक ख्वाब देखा है कि मेरे अब्बू जान किसी चीज़ को तलाश कर रहे हैं। मैंने इनसे पूछा, अब्बा हुजूर, आप किसको तलाश कर रहे हैं। मेरे प्यारे अब्बा जान सरकार दो आलम ने फरमाया, ए फ़ातिमा बेटी, मैं तुझे तलाश कर रहा हूँ। बीबी फ़ातिमा रोकर फरमाने लगी कि आज का दिन मेरा इस दुनिया में आखिरी दिन है, आज मैंने अल्लाह को प्यारे हो जाना है। हज़रत अली ने ये बात सुनकर बहुत गमगीन हो गए और बहुत ही ज़्यादा रोने लगे और फरमाने लगे, ऐ फ़ातिमा, अभी तक तो प्यारे नबी सरकार दो आलम के बिछड़ने का गम हमारे सीने में ही है और तू अपने बिछड़ने की बात कर रही है। मैं तेरी जुदाई को कैसे बर्दाश्त करूँगा। तो बीबी फ़ातिमा फरमाने लगी, जिस तरह आपने अब्बा हुजूर की जुदाई का गम बर्दाश्त किया है, उसी तरह से मेरी जुदाई का गम भी बर्दाश्त कर लीजिएगा। हज़रत अली पूछने लगे, ये पानी क्यों गर्म कर रही हो और ये इतना सारा आटा क्यों पीस रही हो। आज के दिन भी तुम ये काम कर रही हो, तुमने बहुत काम कर लिए हैं। बीबी फ़ातिमा रोकर फरमाने लगी, ऐ मेरे प्यारे शौहर, आपके भी तो हक़ अदा करने हैं, अपने बच्चों के भी तो हक़ अदा करने हैं। मैं पानी इसलिए गर्म कर रही हूँ क्योंकि अपने बच्चों को अपने हाथों से नहला सकूं। मैं आटा इसलिए पीस रही हूँ ताकि मेरे बच्चे और आप इस आटे की रोटियाँ बनाकर खा सकें। मैं कपड़े धो चुकी हूँ आप लोगों के, ताकि आप लोगों को धुले हुए कपड़े मिल जाएं और आप पहन सके। मेरे बाद मेरे बच्चों को कौन आटा पीसकर गूंद कर खिलाएगा। ये कहकर बीबी फ़ातिमा बहुत ही ज़्यादा रोने लगी और साथ में हज़रत अली भी रोने लगे। हज़रत अली बीबी फ़ातिमा को समझाकर वहाँ से उठा लेते हैं और कहते हैं, ये काम मत करो। तभी बीबी फ़ातिमा की तबीयत बहुत ही ज़्यादा ख़राब होने लगती है, इन्हें तेज़ बुखार होना शुरू हो जाता है। हज़रत अली रो रहे हैं, बीबी फ़ातिमा रो रही हैं। इतने में घर पर इमाम हसन और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तशरीफ़ ले आते हैं। वो दोनों अपने माँ बाप को रोते हुए देखते हैं तो अपनी माँ के सीने से लग जाते हैं। ज़रा सोचिए वो कैसा मंज़र होगा, वो कैसा आलम होगा जिस माँ को पता चल जाए कि उसे आज इस दुनिया से रुखसत हो जाना है। और मेरे बच्चों का क्या होगा, मेरे बच्चों को कौन खाना खिलाएगा, मेरे बच्चों को कौन रोज़ सुलाएगा। इस माँ के दिल पर क्या गुज़रती है। हज़रत अली बहुत ही ज़्यादा रोने लगे और बीबी फ़ातिमा भी बहुत रोने लगी और अपने माँ बाप को देखकर दोनों शहज़ादे इमाम हसन और इमाम हुसैन भी रोने लगे और पूछने लगे, ए बाबा जान, आप क्यों रो रहे हैं। हज़रत अली खामोश रहे, फिर बीबी फ़ातिमा से पूछने लगे, ए अम्मा हुजूर, आप क्यों रो रही हैं। तो बीबी फ़ातिमा ने फरमाया कि तुम दोनों अपने नाना जान की कब्र पर चले जाओ। हदीस शरीफ में आता है कि इमाम हसन और इमाम हुसैन प्यारे नबी सरकार दो आलम की कब्र पर चले जाते हैं। वहाँ पर जाकर बैठ जाते हैं। तभी अंदर से आवाज़ आती है कि ऐ मेरे प्यारे बच्चों, तुम लोग वापस अपनी माँ के पास चले जाओ। मेरे पास तो तुम लोग आते ही रहोगे, लेकिन आज अपनी माँ को जी भर कर देख लो, क्योंकि आज के बाद तुम्हें तुम्हारी माँ कहीं नज़र नहीं आएगी। जब ये बात हसन और हुसैन के कानों में पड़ती है तो वो दौड़ते हुए अपने घर चले जाते हैं और अपनी माँ के सीने से लग जाते हैं और खूब रोते हैं। हज़रत अली भी रो रहे हैं, बीबी फ़ातिमा भी रो रही हैं, इमाम हसन भी रो रहे हैं, इमाम हुसैन भी रो रहे हैं। इतने में बीबी फ़ातिमा की बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब होने लगती है। बीबी फ़ातिमा हज़रत अली को अपने पास बिठाकर 3 बातें कहती हैं। पहली बात तो ये कहती हैं कि मैंने कभी भी आपके साथ कोई भी कोताही की हो, आपकी खिदमत में कोई कोताही की हो, आपकी नाफरमानी की हो, आपका कोई हुक्म ना माना हो, तो मुझे माफ़ कर दीजिए। हज़रत अली रोकर कहते हैं कि ए फ़ातिमा, तू नबी की बेटी है, तूने अपना हक़ पूरी तरह से अदा किया है। मैं तुझ पर हमेशा खुश हूँ
مجھے تجھ سے کوئی گلہ نہیں ہے۔ بی بی فاطمہ دوسری بات کہتی ہیں، اے میرے پیارے شوہر، جب میں اس دنیا سے وفات پا جاؤں اور آپ دوسری شادی کرنی ہو تو کر لیجئے گا۔ میرے بعد میرے بچوں کو میرے جتنا پیار دیجیے گا، ان کو ماں کی کمی محسوس نہ ہونے دیجیے گا۔ اور بی بی فاطمہ کی تیسری بات آپ کو بھی حیران کر دے گی۔ بی بی فاطمہ فرماتی ہیں، جب میں اس دنیا سے وفات پا جاؤں تو آپ میرے جنازے میں کسی کو بھی نہ بلائیے گا۔ یہ بات سن کر حضرت علی حیران ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اے فاطمہ، تو نبی کی بیٹی ہے، میں تیرے جنازے میں کسی کو کیوں نہ بلاؤں؟ بی بی فاطمہ فرماتی ہیں کہ میں نے آج تک اپنے آپ کو پردے میں رکھا ہے، کسی غیر مرد کی نظر پڑی نہیں، اس لیے میں چاہتی ہوں کہ میرے مرنے کے بعد بھی مجھ پر کسی غیر مرد کی نظر نہ پڑے۔ جب شام کا وقت ہو اور اندھیرا ہو جائے آپ مجھے تب دفن کر دیجیے گا۔ یہ بات سن کر حضرت علی بہت رو رہے ہیں، بی بی فاطمہ بہت رو رہی ہیں، امام حسن اور امام حسین بھی بہت رو رہے ہیں۔ سوچئے ذرا وہ کیسا منظر ہوگا جب ماں رخصت ہو رہی ہے ہمیشہ کے لیے اس دنیا سے، اور اس کے بچے اس کے پاس بیٹھ کر رو رہے ہیں۔ یہ الفاظ کہہ کر بی بی فاطمہ ایک بات اور کہتی ہیں کہ میں نے آج روزہ رکھا تھا، میرے بابا جان نے میرے خواب میں آ کر مجھے یہ کہا ہے کہ اے فاطمہ، تو سحری علی کے دسترخوان پر کر اور افطاری میرے ساتھ کرنا، اپنے پیارے بابا جان کے ساتھ۔ یہ بات کہہ کر بی بی فاطمہ اللہ کو پیاری ہو جاتی ہیں۔ بی بی فاطمہ کو کفن پہنایا جاتا ہے، ان کا جنازہ اٹھایا جاتا ہے۔ روایت میں آتا ہے کہ جب بی بی فاطمہ کا جنازہ اٹھایا جاتا ہے تو ایک طرف سے حضرت علی کندھا دیتے ہیں، دوسری طرف سے امام حسن کندھا دیتے ہیں، اور تبھی وہاں پر ایک صحابی پہنچ جاتے ہیں جن کا نام حضرت ابو ذر غفاری ہوتا ہے۔ تبھی حضرت علی ان سے فرماتے ہیں کہ آج نبی کی لاڈلی بیٹی کا انتقال ہو گیا ہے، ایک طرف سے تم کندھا دے دو۔ اس طرح سے جنازہ اٹھایا جاتا ہے۔ روایت میں آتا ہے کہ وہ دونوں معصوم بچے امام حسن اور امام حسین رو رہے ہیں، حضرت علی رو رہے ہیں، حضرت ابو ذر غفاری رو رہے ہیں، اور جنازہ قبر کے پاس رکھا جاتا ہے۔ قبر کھودی جاتی ہے، حضرت علی اس قبر کو دیکھتے ہیں، اس قبر میں بی بی فاطمہ کو رکھنا ہوتا ہے۔ حضرت علی بہت ہی زیادہ روتے ہیں، ان کی داڑھی مبارک آنسو سے بھیگ جاتی ہے، ان کے کپڑے بھیگ جاتے ہیں۔ حضرت علی کبھی بی بی فاطمہ کو دیکھتے ہیں اور کبھی اپنے بچوں کو۔ یہ منظر دیکھتے ہوئے حضرت ابو ذر غفاری بھی روتے ہیں اور قبر سے کہتے ہیں کہ اے قبر، کیا تجھے پتہ ہے کہ یہ جنازہ کس کا ہے؟ یہ محمد کی بیٹی کا جنازہ ہے، یہ علی کی بیوی کا جنازہ ہے جس کو امام حسن اور امام حسین کہتے ہیں، یہ ان کی ماں کا جنازہ ہے۔ تبھی قبر سے آواز آتی ہے کہ رشتہ دار نہیں دیکھتی، میں اعمال دیکھتی ہوں۔ یہ قبر کی آواز جو آئی تھی وہ بی بی فاطمہ کے لیے نہیں آئی تھی، کیونکہ بی بی فاطمہ تو بخشی بخشائی تھیں، وہ جنت کی عورتوں کی سردار تھیں، بی بی فاطمہ تو ہر گناہ سے پاک تھیں۔ یہ آواز تو ہم جیسے لوگوں کے لیے تھی جو گناہگار ہیں۔ بی بی فاطمہ کو قبر میں دفنایا گیا اور حضرت علی اپنے دونوں بچوں کو سینے سے لگا کر وہاں قبر کے پاس کافی دیر تک روتے رہے۔ دونوں پیارے بچے بھی روتے رہے، وہ اپنی ماں کو یاد کرتے رہے۔ وہ ہمارے پیارے نبی کا گھرانہ تھا، وہ تو بخشے ہوئے لوگ تھے، جنتی لوگ تھے، جنت کے لوگوں کے سردار تھے۔ نافرمان لوگ تو ہم جیسے ہیں جن سے قبر ہزاروں سوال کرے گی کہ دنیا میں کیا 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 اور میرے پاس کون سے اعمال لے کر آئے ہو۔ اللہ تعالی ہم سب کو برائیوں سے دور رکھے اور ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اگر اس واقعے کو پیش کرنے میں مجھ سے کوئی کوتاہی اور کمی ہوئی ہو تو پلیز مجھے معاف کریں۔ امید کرتی ہوں آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی، لہٰذا آپ سے گزارش ہے اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں میں شیئر کریں، اور اسی طرح کی اور بھی اسلامی معلوماتی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل یاسمین اسلامک اسٹوری کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ کر کے بتائیں کہ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔